अहम मामला, उस पर क्विकली आगे बढ़ेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज मीडिया से बात भी की है। कश्मीर में जो नई गवर्नमेंट या नए वज़ीर आज़म का इंतखाब होने जा रहा है, इस हवाले से फैसल राठौर साहब जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के, प्रोग्राम में साथ मौजूद हैं। फैसल साहब, सबसे पहले तो मुझे बता दीजिए, वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के ऐलान को तकरीबन एक हफ्ता होने वाला है। आपकी जानिब से मेरे प्रोग्राम में पिछले हफ्ते आप बता कर गए थे कि नंबर्स आपके पास पूरे हैं, बल्कि ज़्यादा भी है, तो कल अदम एतमाद पेश की जा रही है फिर? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा। चूंकि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अदम एतमाद लाने का या हुकूमत की तब्दीली का फैसला किया था, तो पहले ये था कि हम अपने नंबर्स पूरे करेंगे, जो कि पूरे हो गए थे। उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की ख्वाहिश थी कि चूंकि हमने पाकिस्तान में नून लीग को वोट दिया है तो नून लीग भी हमारा साथ है। और उसके सिलसिले में फिर प्रेसिडेंट जरदारी साहब की और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की एक मीटिंग हुई नून लीग की, उस कमेटी के साथ जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने भेजी थी। और फिर ये फैसला हुआ कि वो अदम एतमाद की तहरीक में अपना वोट देंगे, जिसके बाद परसों तकरीबन उन अरकान ने साइन भी कर दिया। तो अब हमारी जो तादाद का मामला है ये तो नहीं रहा, लेकिन आपकी बात यकीनन ये भी दुरुस्त है कि कुछ ताखीज हो गई। तो ताखीज की वजह जो कि आज चेयरमैन साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि ये जो हुकूमत हम बनाने जा रहे हैं ये एक तरह से हमारे लिए चैलेंज है। और इसके लिए कुछ चूंकि अगला वक्त इतना थोड़ा है कि हमें शायद कुछ वफाक से कमिटमेंट दरकार है, ताकि जो मामलात अवामी नोयत के जायज हैं उनको हर हाल में पूरा किया जा सके। ये तहरीक आ रही है, नहीं आ रही? इसमें थोड़ी सी देखिए, कल तो अब नहीं आएगी चूंकि आगे 2 दिन तो अब ये नहीं होगी, लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद पूरी है कि बकौल जिस तरह चेयरमैन साहब ने कहा कि हम अगले 2 दिन बाद ये तहरीक जो है पेश करेंगे, क्योंकि अब तहरीक पेश करना कोई। और वजीर आजम के इस्तीफे की बात हो रही थी, तो उनके इस्तीफे पर मुज़ाकरात अब भी हो रहे हैं? देखिए, वज़ीर आज़म साहब को तो इस वक्त तक इस्तीफा पेश कर देना चाहिए था, लेकिन उन्होंने नहीं किया। तो मेरे ख्याल में अब उस पर बात या मुज़ाकरात का मसला नहीं रहा। अब हमारा काम है कि हमने अपना काम करना है और वो तहरीक पेश करनी है। और जैसा कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जैसा कि कुछ इंसाइडर्स हैं सर कि आपकी पार्टी के अंदर ही कि अब अगला वजीर आजम कौन होगा आज़ाद कश्मीर में, अंदर ही कुछ रिफ्ट चल रही है, जिसकी वजह से आज भी वजीर आजम का नाम अनाउंस नहीं हो सका। एक ये वजह भी है ताखीर की सर? देखिए, ये एक तासुर लिया जा रहा है कि शायद वज़ीर आज़म के नाम के लिए कोई पार्टी में रिफ्ट है। ऐसी कोई बात भी नहीं है, चूंकि ये फैसला पार्टी की क़यादत ने करना होता है, और जब पार्टी की क़यादत कोई फैसला कर देती तो उसके बाद कोई रिफ्ट है या नहीं, इससे फर्क नहीं पड़ता। और आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक सवाल के जवाब में भी कहा कि वज़ीर आज़म का ऐलान इस्लामाबाद में नहीं बल्कि मुजफ्फराबाद में होगा। और मेरे ख्याल में इसमें कोई दो राय नहीं। आज हमने पार्टी की तरफ से ये बयान भी जारी किया है कि जिसको भी क़यादत ये जिम्मेदारी सौंपेगी तमाम ये तय हो गया है वज़ीर आज़म होगा कौन? देखिए, बज़ाहिर तो ऐलान इसका नहीं हुआ, लेकिन यकीन पार्टी की क़यादत ने अगर तय भी कर लिया है तो उसका ऐलान नहीं किया अभी तक। जी, ऐलान नहीं हुआ, तय हो गया है? ऐलान नहीं हुआ, हमें नहीं बताया, लेकिन यकीनन ऐलान नहीं हुआ। अगर कोई नाम फाइनल है तो वो उनके ज़हन और दिल में हो सकता है, लेकिन नाम तो तब लिखा जाएगा चूंकि आज़ाद कश्मीर में जो यहाँ का आइन है, यहाँ पे एतमाद की तहरीक। अच्छा सर, मुझे ये फरमाइए, आपका और PMLN का मौक़िफ़ ये था कि वहां पर क्योंकि ऑपोजिशन नहीं है, एक वैक्यूम है, तो इस वजह से एक पार्टी जो है वो हुकूमत करेगी, दूसरी पार्टी ऑपोजिशन करेगी। अब इत्तलात ये आ रही हैं कि आप लोगों की तरफ से नून लीग को शमूलियत की दावत भी दी जा रही है, और जो मीटिंग हुई वजीर आजम और सदर साहब के दरमियान, तो उसमें भी पावर शेयरिंग के हवाले से चीजें डिस्कस हुई हैं। क्या ऑफर किया गया PMLN को? जी, इसमें नहीं, इसमें कोई ऑफर नहीं किया गया। यकीनन उस मीटिंग में ये बात की गई थी कि जिस तरह पाकिस्तान में हमने आपको वोट दिया, आप हमें वोट दें, और अगर आप हुकूमत का हिस्सा बनना चाहते हैं तो हम तैयार हैं। और उस पर नून लीग का यही मौक़िफ़ आया कि नहीं, हम हुकूमत का ऐसा नहीं बनना चाहते, हम अपोजिशन में बैठेंगे। थोड़ा सा मैं आपको एक और चीज़ समझाना चाहता हूँ, चूँकि आज़ाद कश्मीर में एतमाद और अदम एतमाद दोनों की एक तहरीक होती है। जब प्राइम मिनिस्टर के ऊपर अदम एतमाद की तहरीक जमा कराई जाती है तो उसमें वज़ीर आज़म नए आने वाले का नाम लिखा जाता है, इसलिए वो एतमाद का वोट भी साथ ही काउंट हो जाता है। तो इस हवाले से नून लीग की तरफ से ये था कि हम अपना वोट अदम एतमाद के लिए देंगे, चूँकि हम भी इस हुकूमत को हटाने में आपके साथ हैं, लेकिन उसके बाद हम अपोजिशन बेंचों पर बैठेंगे। ठीक। और सर, कुछ जगहों पर यह भी रिपोर्ट हुआ कि नून लीग ने आप लोगों से क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात का भी मुतालबा किया है, ऐसा हुआ है वाकई? जी बिल्कुल बिल्कुल, इस पे बातचीत हुई। नून लीग की ख्वाहिश थी कि इंतखाबात जल्दी कराए जाए वक्त से पहले, तो हमने उन्हें यही कहा चूंकि अभी वैसे भी इंतखाब में इतना वक्त नहीं रहा,
تو اس لیے ہمیں تھوڑا سا اس میں وقت درکار ہوگا. ہم یہ کوشش کریں گے کہ وقت پہ پورے انتخاب ہو جائیں، چونکہ آپ کے سامنے اکتوبر کا مہینہ گزر چکا ہے. حکومت بنتے بنتے ابھی 10-15 دن لگیں گے، تو اتنا وقت بھی نہیں رہا. ویسے بھی 3 مہینے پہلے آپ سمجھتی ہیں کہ جب حکومت الیکشن سے پہلے اختیارات الیکشن کمیشن کے پاس چلے جاتے ہیں. صحیح، بہت بہت شکریہ آپ کا. فیصل پروگرام میں ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ وزیر اعظم اگلا کون ہوگا کشمیر میں، اس کا نام شاید قیادت کے دل اور دماغ میں تو موجود ہے، لیکن ان کو ابھی تک نہیں بتایا گیا، بٹ اطلاعات موجود ہیں کہ کون ممکنہ طور پر وزیر اعظم ہو سکتا ہے. اینی وے جی، کوئکلی آگے بڑھیں گے. کراچی میں ای چالان کا معاملہ اپنے آغاز کے ساتھ ہی متنازع بنا ہوا ہے. منصوبے کے آغاز کو ابھی صرف 3 دن ہی گزرے ہیں، لیکن کچھ ایسی کہانیاں سامنے آ رہی ہیں جو اس اہم اور فائدہ مند منصوبے میں چھپی خامیاں بھی سامنے لا رہی ہے. کئی شہری ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر جرمانے کی زیادہ رقم پر سوال اٹھا رہے ہیں، تو کہیں کوئی پہلے شہر کی سڑکیں بنانے اور پھر چالان کرنے کا مشورہ دے رہا ہے. لیکن سندھ حکومت کی طرف سے ای چالان کا سلسلہ ہر تنقید، شکایت اور اعتراض سے بالا ہو کر بلا رکاوٹ جاری و ساری ہے. اسی دوران ایک خبر نے ای چالان کے معاملے میں چھپی بڑی خامی کی نشاندہی کر دی ہے. ہوا کچھ یوں ہے کہ قانون کسی اور نے توڑا اور چالان کسی اور کو بھیج دیا گیا. جیو نیوز کی خبر کے مطابق کراچی میں 4 سال پہلے چوری ہونے والی موٹر سائیکل کا چالان اس کے مالک کو بھیج دیا گیا. یوں کہہ لیجئے کہ پولیس موٹر سائیکل تو مالک کو واپس نہیں دلا سکی، لیکن 4 سال بعد اس چوری شدہ موٹر سائیکل کا چالان مالک کو ضرور بھیج دیا ہے. اسی خبر کے مطابق چوری شدہ موٹر سائیکل کے مالک کا کہنا ہے کہ 4 سال پہلے اس نے چوری کی رپورٹ ٹیپو سلطان تھانے میں درج کروائی تھی اور 3 روز پہلے اسی موٹر سائیکل پر ہیلمٹ نہ پہننے کا 5,000 روپے کا ای چالان انہیں موصول ہو گیا ہے. ساتھ ہی چالان میں مزید غلطیاں بھی سامنے آ رہی ہیں. خبروں کے مطابق کچھ کیسز میں چالان پر موٹر سائیکل نمبر پلیٹ کی تصویر پر الگ نمبر جبکہ چالان میں الگ لکھا ہوا نمبر ظاہر ہو رہا ہے. ایک شخص کو ایسا چالان بھی بھیجا گیا جس میں اسے صبح کے وقت 3 تلوار کے مقام پر بتایا گیا، جبکہ متاثرہ شخص کا کہنا ہے کہ وہ تو اس وقت اس مقام سے کئی کلومیٹر دور اپنے گھر میں بیٹھا ہوا تھا. دوسری طرف ای چالان کا معاملہ عدالت بھی پہنچ چکا ہے. مرکزی مسلم لیگ نے ای چالان کو غیر منصفانہ قرار دیتے ہوئے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے، جس میں موقف اختیار کیا گیا تھا کہ لاہور میں چالان کا کم سے کم جرمانہ 200 روپے اور کراچی والوں کے لیے کم سے کم جرمانہ 5,000 روپے رکھا گیا ہے. ساتھ ہی درخواست میں استدعا بھی کی گئی ہے کہ نادرہ کو شناختی کارڈ بلاک کرنے سے روکا جائے. درخواست کی سماعت 11 نومبر کو ریگولر بینچ میں ہوگی. کراچی میں فیز لیس ای ٹکٹنگ سسٹم کے نفاذ کے بعد ہاتھ سے چالان کرنے کا عمل مکمل طور پر ختم کر دیا گیا ہے. رپورٹس کے مطابق 4 دنوں کے دوران اب تک 10 کروڑ روپے سے زائد کے 18,733 ای چالان کیے جا چکے ہیں. ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں میں ہیلمٹ نہ پہننا، رانگ وے، سیٹ بیلٹ نہ لگانا، اوور اسپیڈنگ، کالے شیشے اور بند سگنل توڑنے جیسے خلاف ضابطہ اقدامات شامل ہیں. ای چالان کے آغاز کے ساتھ ہی شہر میں ای چالان SMS فراڈ بھی نوٹس کیا جا رہا ہے، اور اس فراڈ سے متعلق DIG ٹریفک نے وضاحت جاری کی ہے کہ ٹریفک پولیس فی الحال SMS پر ای چالان نہیں بھیج رہی ہے، اس لیے شہری اس فراڈ سے ذرا دور رہیں، اجتناب کریں. سندھ حکومت اور پولیس کی طرف سے شہر میں ٹریفک مسائل سے نمٹنے کے لیے ای چالان کا منصوبہ اگر لارجر پکچر میں دیکھا جائے تو یہ ایک بہترین منصوبہ ہے جسے سراہا جانا چاہیے. اس سے شہر کے ٹریفک مسائل اور حادثات پر یقیناً قابو پانے میں مدد ملے گی، لیکن دوسری طرف ناظرین، حکومت اور پولیس کو شہریوں کے خدشات اور اعتراضات پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. شہر کی سڑکوں کی حالت بہتر بنانے کی ضرورت ہے. شہر میں ٹریفک سائنس لگانے اور جرمانوں کی بھاری بھرکم رقم میں کچھ کمی جیسے مطالبات یقیناً غور طلب بھی ہیں اور حل طلب بھی ہیں. یوں حکومت، پولیس اور شہریوں کے آپسی کوارڈینیشن سے کراچی کو دوبارہ سے روشنیوں اور رونق کے ساتھ ساتھ قانون کی پاسداری والا مثالی شہر بھی بنایا جا سکتا ہے.